अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वो दिन बहुत बेहतर थे जब मैं बहुतों पर यकीन नहीं रखता था। मैं काफ़ी अरसे से नौकरी की तलाश में था, कोई ऐसी जॉब जो मेरे घर का खर्च चला सके। आखिरकार मुझे एक वेटर की जॉब मिल गई, लेकिन ये सिर्फ रात की शिफ्ट में थी। हालांकि मैं रात की शिफ्ट नहीं करना चाहता था, मगर मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं था, इसलिए मैंने जॉब ले ली। एक छोटे से होटल में रात की शिफ्ट मुश्किल हो सकती है, क्योंकि बाज़ औक़ात अजीब व गरीब लोग या बदतमीज़ ग्राहकों से वास्ता पड़ सकता है। लेकिन कुल मिलाकर ये एक आसान काम है। बस आपके अंदर पूरी रात जागने की हिम्मत होनी चाहिए। सीधे अल्फाजों में, आपको बस स्टॉप के सामने बैठकर जागते रहने के पैसे मिलते हैं, चाहे नींद कितनी ही ज्यादा क्यों ना आ रही हो। ये काम काफी बोरियत भरा हो सकता है, क्योंकि रात के वक्त होटल में कम ही लोग आते हैं और मैं ज़्यादातर अकेला ही होता हूँ। मेरी शिफ्ट के ख़त्म होने पर मैं अपने मैनेजर के लिए एक रिपोर्ट तैयार करता हूँ और नाश्ता लगाने के लिए तैयारी करता हूँ। इसके बाद मैं अपने घर जा सकता हूँ। जैसे जैसे रात गहरी होती जाती है और हर तरफ अंधेरा और सन्नाटा छाने लगता है, मेरे दिल में एक अजीब सी बेचैनी बढ़ने लगती है। होटल के लाउंज में लाइटें जलती रहती हैं, मगर हर तरफ मुकम्मल अंधेरा और गहरी खामोशी छाई होती है। मेरे लिए सबसे ज़्यादा परेशानी वाली बात यही थी कि ये एक छोटा होटल था, इसलिए रात के वक्त कोई भी मेरे साथ मौजूद नहीं होता था जिससे बातचीत की जा सके। वहाँ बस मुझे यही मालूम होता था कि ऊपर कमरों में कुछ मेहमान सो रहे हैं, लेकिन इससे मेरे हालात पर कुछ ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता था। मैं मुसलसल घड़ी की तरफ देखता रहता, बेचैनी से 7 बजने का इंतज़ार करता रहता कि मैं घर जा सकूं। इस होटल के अंदर कुछ न कुछ अजीब ज़रूर था। जैसे ही मेरी शिफ्ट शुरू होती, ऐसा महसूस होता था जैसे अंधेरे में कोई चीज़ मुझे देख रही हो, और ये एहसास बिल्कुल यकीनी था। अब मैं आपको होटल के लाउंज का थोड़ा सा नक्शा बताता हूँ। और सामने का दरवाज़ा शीशे का बना हुआ था। मैं हमेशा अपनी शिफ्ट शुरू होते ही इसे लॉक कर देता था। चंद कदम चलने के बाद एक छोटा सा कॉरिडोर आता है, जहाँ एक सोफ़ा और छोटा सा कॉफ़ी टेबल रखा हुआ है। कॉफ़ी टेबल पर कुछ मैगज़ीन वगैरह पड़ी रहती थी। दाईं जानिब एक दरवाज़ा जो नाश्ते की टेबल की तरफ खुलता है, जो काफ़ी तंग है। बाईं जानिब एक छोटा सा दरवाज़ा जो होटल के स्विमिंग पूल की जानिब जाता है। स्विमिंग पूल के रास्ते में एक लंबी और खाली राहदारी है, जिसकी दीवारों पर कोई सजावट वगैरह नहीं, जो इस जगह को और भी वीरान और डरावना बना देती है। बहरहाल मुझे होटल के अंदर ड्राइंग की कोई परवाह नहीं थी, क्योंकि मैं इतना मसरूफ़ काम कर रहा था कि बस अपना काम ईमानदारी से निपटा कर चला जाता था। होटल का मेन डोर आम तौर पर 24 घंटे खुला रहता था, ताकि मेहमानों का इस्तकबाल किया जा सके। लेकिन ये होटल एक सुनसान और वीरान जगह पर मौजूद था।
اس ہوٹل کی قریب ترین پیٹرول پمپ 35 منٹ کی دوری پر تھا، اس لیے دروازے بند رکھنا ہی بہتر تھا۔ دروازے کے اندر اور باہر 1 گھنٹی لگی ہوئی تھی اور میں تب دروازہ کھولتا جب کوئی مہمان اسے بجاتا۔ یہ میری تیسری یا چوتھی رات تھی۔ وقت تقریباً 3 یا 4 بجے کا ہوگا۔ میں ابھی تک پوری رات جاگنے کا عادی نہیں ہوا تھا۔ میری آنکھیں نیند سے بوجھل تھیں اور میں مسلسل اونگیں لے رہا تھا۔ پھر ایسا لمحہ آیا کہ اچانک میری آنکھ لگ گئی اور گہری نیند میں چلنے لگ گئی۔ اچانک دروازے کی گھنٹی بجی۔ میں فوراً جاگ گیا اور نیند میں لنگڑاتے ہوئے دروازے کی طرف دوڑا۔ میں نے چابی سے دروازہ کھولنے کی کوشش کی، لیکن جیسے ہی میں نے شیشے کے پار دیکھا، وہاں پر کوئی موجود نہیں تھا۔ مجھے لگا شاید کوئی انتظار کر کے چلا گیا ہوگا۔ مجھے اپنے آپ پر غصہ آنے لگا۔ اگر مالک کو اس بات کا پتہ چلتا تو وہ مجھے نوکری سے نکال دیتے۔ میں سیدھا ناشتے کی ٹیبل پر گیا اور خود کے لیے ایک سٹرونگ کافی بنا لی تاکہ پوری رات جاگنے کے لیے تیار ہو سکوں۔ مگر کچھ ہی دیر بعد پھر دروازے کی گھنٹی بجی۔ اس بار میں ڈر کر دروازے پر پہنچا۔ حیرانی کی بات یہ تھی کہ وہاں بھی کوئی نہیں تھا۔ میں یہ دیکھ کر حیران تھا کہ یہاں آخر کیا ہو رہا ہے کہ سنسان جگہ پر میرے ساتھ کون مذاق کر سکتا تھا۔ اس رات کے بعد گھنٹی نہیں بجی، لیکن یہ واقعہ میرے ذہن میں بس گیا۔ ہفتہ بھر کام کرنے کے بعد میں رات بھر جاگنے کا عادی ہو چکا تھا۔ میرا مینیجر بھی میری کارکردگی سے خوش تھا اور اس نے میری تعریف کی، جس سے مجھے کافی حوصلہ ملا۔ لیکن جیسے اکثر مینیجر کرتے ہیں، بجائے مجھے کوئی انعام دینے کے، اس نے میری ذمہ داریاں مزید بڑھا دی۔ اب مجھے ناشتہ لگانے کے ساتھ ساتھ سوئمنگ پول کی صفائی کا کام بھی کرنا تھا۔ یہ کام بھی زیادہ مشکل نہیں تھا اور میں اس کے لیے خوشی سے راضی ہو گیا، کیونکہ اس سے میرا ٹائم اچھا گزر جاتا۔ لیکن ایک بات جو میرے مینیجر نے مجھے نہیں بتائی تھی، وہ یہ تھی کہ سوئمنگ پول کا ایریا بہت کم روشنی والا تھا۔ وہاں صرف 4 کمزور روشنی والے بلب لگے ہوئے تھے جو چاروں دیواروں کے کونوں میں لگے ہوئے تھے۔ ان کا ہونا نہ ہونا برابر تھا۔ یہ ہوٹل میں سب سے بڑی جگہ تھی، لیکن اندھیرے کی وجہ سے اس کے کنارے اور بھی زیادہ دور محسوس ہوتے تھے۔ کہانی اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری ملاقات ہوتی رہے۔